बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, हम तीन बड़ी खबरें आपके सामने रखनी है। एक तो आपको पता है कि जो पंजाब कॉलेज वाला मामला चल रहा था, उस बच्ची के हवाले से जो इशू है, एक कमेटी तश्कील दी गई और उस कमेटी ने जो रिपोर्ट पेश की मरीम नवाज़ को, आज फिर उसके बाद मरीम नवाज़ साहिबा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जिस हवाले से आपको अपडेट करना है। बड़ी अहम और सियासी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। इसमें भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को टारगेट किया गया, इसमें भी डिस्कस करते हैं। ये बड़ी अहम बातें हैं जो मरीम नवाज़ ने की और इस हवाले से बड़ी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन आपके सामने रखनी है, क्योंकि तमाम सहाफ़ी इस वक्त डर के जो है वो इसके ऊपर बात नहीं कर रहे। तो मैं इंशाल्लाह आपके सामने बात करूंगा, क्योंकि हम जो है वो बोलेंगे हक और सच के ऊपर, और जो हमें लगता है सही है उसके ऊपर हम बोलेंगे। दूसरी खबर नाज़िर काम आइनी तरमीम वाली है। इस वक्त सबकी नज़रें लाहौर के ऊपर हैं। मौलाना फजल रहमान पहुँच चुके हैं, बिलावल भुट्टो पहुँच चुके हैं। बड़ी अहम मुलाकात होने जा रही है और आइनी तरमीम के हवाले से बहुत बड़ी गेम, और मैंने खबर दी थी बहुत पहले, जब ये आइनी तरमीम वाला मामला शुरू हुआ था, और ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत के साथ जुड़ी हुई है कि मौलाना फजल रहमान ने क्या गेम इसमें डाली है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों के साथ मिल के, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले क्या करने चाह रहे हैं। ये बड़ी इंटरेस्टिंग सूरत हाल है। और इसके बाद नाज़िर काम, जो तीसरी खबर है कि इमरान खान के खिलाफ यहूदी लॉबी का प्रोपोगंडा करने वालों को आज एक बार फिर मुंह की खानी पड़ी है, और इस हवाले से भी बड़ी अहम डिटेल है। और एक जानिब ये कह लें कि इमरान खान को झटका भी है, और इसमें इमरान खान की फतेह भी है। ये आप कहेंगे कि एक साइड पर झटका है, एक साइड पर फतेह है, ये भी आपके सामने रखेंगे। ये इंटरेस्टिंग सूरत हाल क्या है। लेकिन सबसे पहले मरीम नवाज़ ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, नाज़िर काम, आपको पता है कि जो मामला बना है उसमें मरीम नवाज़ साहिबा ने आज जनाब स्पीच की, और तमाम जो मुद्दा है उसको जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर डाल दिया। जिस हवाले से मैंने कहा ना, ये एक सियासी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, और ये तमाम चीज़ें, और नाज़िर काम, उन्होंने ये तमाम जो मुद्दा है, तमाम जो एलिगेशन है, वो तहरीक इंसाफ के ऊपर जोड़ दिया। यानी कि उनकी जानिब से ये प्रोपोगंडा किया गया है, ये एहतजाज वाला, और जनाब उन्होंने उनके ऊपर डाल दिया। उन्होंने कहा कि पीटीआई ने पंजाब कॉलेज के वाक़या को इंतशार के लिए इस्तेमाल किया, और उन्होंने कहा कि पंजाब कॉलेज के वाक़या को साजिश करार देते हुए उन्होंने ये इल्ज़ाम पीटीआई पर लगा दिया। और उन्होंने कहा कि तलबा को गुमराह करके इंतशार पर मजबूर किया गया। जलसों की नाकामी के बाद पीटीआई ने ख़तरनाक मनसूबा बनाया। और आप अंदाज़ा लगाएं, बजाय इसके कि वो चीज़ें आती हो, कहते हैं हमने पता किया, अभी तक वही सेम उन्होंने स्टोरी सुनाई। और उस सब के अंदर जो वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात जो हैं, जिन्होंने हीरो बनने की कोशिश की, और यूँ भी लगा कि वो पंजाब कॉलेज की और दुनिया मीडिया ग्रुप ऑफ जो है उसकी जो है वो ब्रांड एम्बेसडर जो है, वो मुझे लगी कि उसकी जो है वो ब्रांड एम्बेसडर हैं, कि उसमें उन्होंने राना सिकंदर हयात को बार बार मुखातिब करके सरजंश की कि इनको जो है वो रजिस्ट्रेशन जो है वो कैंसिल नहीं करनी चाहिए थी, और जनाब पहले तहकीकात होनी चाहिए थी। और ये आप अंदाज़ा लगाएं कि मीडिया के ऊपर बार बार उनका नाम लेके ये बात कर रही हैं, तो ऑफ कैमरा उनकी कितनी क्लास ली होगी वज़ीर तालीम की। आप अंदाज़ा लगा सोच नहीं सकते कि उनके साथ हुआ क्या है। इस हवाले से भी खबर है, लेकिन मिट्टी पाएँ इसके ऊपर। अब ब्रांड एम्बेसडर किस तरह, वो कहती है कि पंजाब कॉलेज एक इज़्ज़तदार आदमी का है, और वो एक चैनल के मालिक भी हैं। ये आपने ख़ुद इसके ऊपर हंसना है, तजिया करना है। फिर उन्होंने कहा कि जो इस हवाले से एक और उन्होंने बात की कि पंजाब कॉलेज के हवाले, उन्होंने कहा पंजाब ग्रुप एक इज़्ज़तदार आदमी का है, एक चैनल का मालिक है। मैंने अपने मिनिस्टर से कहा कि आपको रजिस्ट्रेशन कैंसिल नहीं करनी चाहिए था जब तक इंक्वायरी मुकम्मल ना होती। तो ये आप अंदाज़ा लगाएं, ये आज उन्होंने नाज़े काम सारा मामला जो है वो किया है। तो यानी कि आप यहाँ से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उनको कितनी फ़िक्र थी रेपुटेशन की, पंजाब कॉलेज की, मियां आमर की। और ये था, एक बच्ची को भी उन्होंने बिठाया, जो ज़रताज गुल है, उनकी जो बहन है शबनम गुल, उनको भी उन्होंने साथ बिठा के उनका मौक़िफ़ दिलवाया कि आप बताएं जी आप क्या करने गए थे। और उन्होंने भी स्पेशल एक बयान दिलवाया कि आप कहीं वो जो स्टेटमेंट आपने मुझे दिया है, जिसमें उन्होंने कहा जी वो मॉब था, मॉब का वर्ड इस्तेमाल किया, उनको गुमराह किया हुआ था, उनको पता नहीं था तालिब इल्मों को कि वो किस लिए आए हुए हैं। तो वो सारी चीज़ें जोड़ना चाह रही थी कि वो स्टूडेंट्स बस एम ही निकले हुए थे। और डेफिनेटली जब ये एक चीज़ हवा बनी, और एक हवा बना, तो उसमें कुछ स्टूडेंट्स देखा दिखाई भी आते हैं, कुछ लोगों को नहीं पता होता, बस ये कि हुआ है, किसके साथ हुआ है, डेफिनेटली सबको नहीं पता होता। तो ये सारी चीज़ें। अब नाज़िर काम, जो मैंने बात की, अब यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मरीम नवाज़ ने इस सारे वाक़े के ऊपर सियासत की है। के पी के गवर्नमेंट के ऊपर तनकीद की, के पी के लोगों के ऊपर तनकीद की,
اور فل ایک اس واقعہ کے اوپر انہوں نے سیاست کرنے کی کوشش کی. اب ناظرین کرام جو میں نے بات کی کہ عمران خان کی خلاف سازش کرنے والوں کو منہ کی کھانی پڑی ہے اور عمران خان کو جھٹکا بھی ہے. اب خبر یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ آکسفورڈ یونیورسٹی کے چانسلر والا جو معاملہ تھا اس کے لیے بڑا واویلا ہوا تھا, بہت زیادہ اس کو ڈسکس کیا گیا تھا اور بہت زیادہ عمران خان کے اوپر تنقید کی گئی. دیکھیں جی, یہودی لابی کا ایجنٹ ہے, یہودی ہے, یہ ہے, وہ ہے, اور جناب اب وائس چانسلر اس کو بنانے جا رہے ہیں. اصل میں یہ تحریک انصاف وہاں کچھ لوگوں کو شاید نہیں علم, تو میں بتا دوں وہاں پہ زلفی بخاری ہیں, تحریک انصاف کے کچھ لوگ ہیں جو باہر بیٹھ کے میڈیا کو بھی دیکھتے ہیں, اور وہ عمران خان کے لیے یہ تمام چیزیں کر رہے ہیں. ڈیفینیٹلی اگر وہ ایک چانسلر بن جاتے ہیں آکسفورڈ یونیورسٹی کو, تو ایک پریشر کریٹ ہوتا ہے کہ جناب ایک انٹرنیشنل یونیورسٹی کے چانسلر کو اس وقت جیل میں رکھا ہوا ہے ناجائز, اور ان کو بنیادی سہولیات محروم کیا. وہ ایک پریشر ڈیولپ ہوتا ہے جس کے لیے تحریک انصاف والے عمران خان کو وائس چانسلر بنانا چاہتے تھے, لیکن یہودی اس کو بھی یہودی لابی کے ساتھ جوڑ دیا گیا. جی دیکھیں یہ ہے, وہ ہے, اس لیے چانسلر بن رہے ہیں. تو آج لسٹ جاری کر دی گئی ہے ناظرین کرام جس میں عمران خان کا نام نہیں ہے, یعنی کہ وہ چانسلر کی لسٹ میں عمران خان کا نام نہیں ہے, باقی سب کے نام ہے. یعنی کہ عمران خان چانسلر یونیورسٹی کے آکسفورڈ یونیورسٹی کے چانسلر نہیں بننے جا رہے. تو ایک تو ناظرین کرام یہ خبر, یہ عمران خان کو تو ایک حساب کا جھٹکا بھی ہے, یا تحریک انصاف والوں کو, کیونکہ عمران خان تو شاید انٹرسٹڈ نہ ہو, یہ تحریک انصاف والے خود ہی کر رہے تھے. ڈیفینیٹلی پھر ان کی رضامندگی تو ہوگی, اور وجہ یہی تھی سیاسی ٹیکس کے پریشر کریٹ کیا جائے. تو اب یہ آپ وہ جو یہودی لابی کا ایجنٹ اور جناب وہ کروا رہے ہیں, اور یہ اور وہ ایک منہ کی کھانی پڑی. اب ناظرین کرام آتے ہیں آئینی ترمیم کے حوالے سے. مولانا فضل الرحمان صاحب لاہور میں ہیں, بلاول بھٹو پہنچ جائیں گے, اور خبر رات چل گئی تھی کہ جناب جو مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں وہ مان گئے ہیں اور جناب آئینی ترمیم کے اوپر ووٹ کریں گے, لیکن مسودے کے اندر ترمیم کر کے. اب میں آپ کو ایک خبر دینے جا رہا ہوں جو میں نے بہت پہلے خبر دی تھی, اور آج مطیع اللہ جان نے اس کو شک میں بیان کیا. اب میں وہ اتنا ٹائم نہیں ہے وہ ولاگ کا ٹکڑا نکال کے لگواؤں, آپ کو میرے اوپر ٹرسٹ کرنا چاہیے جب میں یہ بات کر رہا ہوں, تو کہ وہ ریکارڈ کا بھی حصہ ہے, کوئی مانگے گا تو نکال کے بھی میں دے دوں گا, ایسی کوئی بات نہیں ہے. لیکن وہ لکھتے ہیں کہ لگتا ایسا ہے کہ مولانا اور حکومتی پارٹیوں کے درمیان سب اسکرپٹ طے تھا, آئینی عدالت اور دیگر ترمیم کا شور ڈال کر ایک پوائنٹ تک اکتفا کر لیا جائے کہ ججز کے لیے پینل بنا دیا جائے تاکہ منصور علی شاہ کا راستہ روکا جا سکے. اور میں نے کہا تھا اس وقت سب جب کہہ رہے تھے قاضی گیا, اور میں نے کہا کہ ظالموں قاضی نہیں جا رہا, منصور علی شاہ کا نوٹیفیکیشن کدھر ہے وہ دکھائیں ذرا مجھے, کدھر ہے وہ جناب شائعہ نہیں لے رہا, شائعے کے نوٹیفیکیشن جاری, وہ سارا ٹریپ انہوں نے بچھایا ہوا تھا. تو ابھی تک یعنی کہ ٹریپ ہے, یعنی کہ کوشش کی جا رہی ہے. ڈیفینیٹلی اگر قاضی صاحب کامیاب ہو جاتے ہیں تو قاضی صاحب رہیں گے, نہیں ہوتے تو پھر وہ کہیں جی اللہ حافظ, ہم نے تو وہ نوٹیفیکیشن کروا دیے تھے شائعے والے جو 25 اکتوبر والے ہیں, کیونکہ یہ 18 کو آ رہا ہے. کل میرا خیال اجلاس بلا لیا گیا اور 18 17 19 میں یہ آئینی ترمیم والا معاملہ کرنے جا رہے ہیں. اب ناظرین وہ لکھتے ہیں جب مخصوص نشستوں کی بات آئی تو وہ بھی نشستیں جے یو آئی فے مولانا فضل الرحمان صاحب لینا چاہتے تھے, تو سپریم کورٹ میں الیکشن کمیشن کے وکیل کی تائید بھی کی. بظاہر لگتا ہے کہ صورتحال کے مطابق سب اسکرپٹڈ لگ رہا تھا, اور میں نے آپ کو اس وقت خبر دی تھی کہ پاکستان تحریک انصاف والوں کو قائل کر رہے ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب, اور مولانا فضل الرحمان صاحب نے تحریک انصاف کو اس کے اوپر استعمال کر جانا ہے. اور وہی بات ہوئی کہ پاکستان تحریک انصاف والے بھی پتہ نہیں کیا مفادات ہوں گے یا کس بات کے اوپر وہ ایگری کر کے سارے انتظامات اس وقت مکمل کر لیے گئے آئینی ترمیم کے حوالے سے, نمبر گیم اور یہ سارا پلان سیٹ کر لیا گیا, اور آئینی ترمیم ہونے جا رہی ہے. اور اس میں کچھ لوگ پاکستان تحریک انصاف کے بکے, پھر ان کے بیانات بھی آئے نہیں جی ہمیں پریشرائز کیا گیا بلا بلا بلا, لیکن انتظام مکمل ہے. تو یہ ناظرین کا مطلب کہ ہم اپڈیٹس ہیں, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.